तौरात के मानने वाले को यहूदी, इंजील के मानने वाले को ईसाई और कुरान मजीद के मानने वाले को मुसलमान कहा जाता है, लेकिन ज़बूर के मानने वाले को क्या कहा जाता है? और आखिर ये लोग इस वक्त दुनिया के किस कोने में मौजूद हैं? हम मुसलमानों के अलावा गैर मुस्लिम भी इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ औकात में और मुख्तलिफ अदवार में 4 मुख्तलिफ किताबें तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद नाजिल फरमाई। अगर इस्लामी तारीख एतबार से देखा जाए तो हमें ज़बूर का तस्करा कहीं देखने को नहीं मिलता जितना दूसरा आसमानी किताबों का जिक्र और मालूमात हासिल है। क्या ज़बूर आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है? और इस इल्हामी किताब के अंदर क्या क्या लिखा है, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम ज़बूर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल को मिस्र के फिरौन से निजात दिलाने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मबऊस किया। बनी इसराइल तकरीबन 400 साल तक फिरौन की गुलामी करते रहे, जबकि बनी इसराइल पर आसमानी किताब तौरात को नाजिल किया गया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फिरौन की गुलामी से निजात दिलाने के लिए मिस्र से निकालकर कोहे सीना की तरफ ले गए। अब इस बात की मुकम्मल तफसील कुरान मजीद में वाज़िह तौर पर मौजूद है। इस मकाम पर बनी इसराइल को अल्लाह तबारक व तआला ने खाने के लिए मन व सलवा अता किया। अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को गर्मी और धूप से बचाने के लिए इनके सरों पर एक खास किस्म का साया किए रखा और इस कौम के लिए पहाड़ों से चश्मे जारी किए। यह जमाना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 1500 साल कबल था, जबकि उस जमाने में फलस्तीन में मुशरिकीन आबाद थे और हजरत सिमूल अलैहिस्सलाम ने फलस्तीन पर पहली दफा हुकूमत की। और जब वो बादशाही के काबिल न रहे तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से तालूत को फलस्तीन का दूसरा बादशाह मुकर्रर किया और तालूत ने 1004 अस्क़ब्ल मसीह से 1020 तक फलस्तीन पर हुकूमत की और उन्होंने फलस्तीनी फौज से बहुत जबरदस्त माकाराई की। यह वो वक्त था जब बनी इसराइल के पास ना कोई ज्यादा मालो जर था और ना ही इनके पास कोई फौजी कुव्वत थी, और इसके बरअक्स फलस्तीनी फौज बहुत ज्यादा ताकतवर थी और इसने यह ऐलान कर दिया कि बनी इसराइल में से कोई भी शख्स हमारे सबसे ताकतवर आदमी यानी कि जालूत को मैदान जंग में कत्ल कर दे या फिर जालूत को हरा दे तो जंग वहीं पर बंद कर दी जाएगी, यानी बगैर किसी खून खराबे के फलस्तीन को बनी इसराइल के हवाले कर दिया जाएगा। बनी इसराइल के लीडर हजरत तालूत अलैहिस्सलाम ने सरेआम ये ऐलान कर दिया कि जो शख्स जालूत को मैदान जंग में कत्ल कर देगा तो मैं इसकी शादी अपनी बेटी से करूंगा और मैं इसको बनी इसराइल का बादशाह मुंतखब करूंगा। जबकि यह सब कुछ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी सुन रहे थे और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस जमाने में बकरियां चराया करते थे। और जब जंग शुरू हुई तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मामूली से पत्थर से जालूत को कत्ल कर दिया। हालांकि जालूत एक देवकत इंसान था, इसे मारना या फिर हलाक करना बहुत ज्यादा मुश्किल काम था। रिवायात में आता है कि जालूत आदो समूद की कौम से ताल्लुक रखता था और जालूत ने बनी इसराइल को इस हद तक परेशान कर रखा था कि इनके तबर्रुकात और ताबूत सकीना भी इनसे छीनकर ले गया था। अब जालूत को हलाक करने के बाद वादे के मुताबिक फलस्तीन को बगैर किसी खून खराबे के बनी इसराइल के हवाले कर दिया और इसी तरह तबर्रुकात और ताबूत सकीना भी बनी इसराइल को वापस मिल गया। ताबूत सकीना में हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के तबर्रुकात मौजूद थे। हजरत तालूत अलैहिस्सलाम की वफात के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इस मुल्क के बादशाह मुकर्रर कर दिए गए, जबकि इस वक्त तक बनी इसराइल में आसमानी किताब तौरात ही पढ़ी जाती थी। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पहली मर्तबा बनी इसराइल के लिए इबादतगाह का एहतमाम किया और इस इबादतगाह से पहले यहूदियों के लिए इबादत के लिए कोई जगह मुकर्रर न थी
اور تابوت سکینہ کو بھی اس کی اصل جگہ پر لا کر رکھ دیا گیا۔ ہیکل سلیمانی حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں مکمل نہ ہو پایا، تو حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہیکل سلیمانی کا کام تکمیل تک پہنچایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں تعمیر مکمل ہوئی، اسی وجہ سے اس کو ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ اور تابوت سکینہ اہل بابل کے حملے تک اسی عمارت میں محفوظ رہا۔ بعض روایت یہ بھی کہتی ہے کہ تابوت سکینہ کو اہل بابل اپنے ساتھ لے گئے، جبکہ ایک روایت یہ بھی کہتی ہے کہ اسے آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا۔ اس واقعہ کے بعد بنی اسرائیل نے ہیکل سلیمانی کو پھر سے تعمیر کیا، اور اس کے بعد رومیوں نے حملہ کر کے اسے دوبارہ نشانہ بنایا، اور رومیوں نے ہیکل سلیمانی کو گرا کر ایک چرچ تعمیر کیا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سرزمین کو فتح کیا تو رومیوں کی کلیسا سے کچھ فاصلے پر دعا فرمائی، جہاں پر مسجد اقصی تعمیر کی گئی۔ بنی اسرائیل کے پاس کتاب بھی تھی اور عبادت کا تصور بھی موجود تھا، اس لیے حضرت داؤد علیہ السلام کی زندگی میں ان پر آسمانی کتاب زبور نازل ہوئی۔ اب دوسری آسمانی کتابوں کی طرح یہ کتاب زبور شریعت سے بھرپور نہ تھی۔ اس کتاب میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا ہی بیان کی گئی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو اس قدر خوبصورت آواز کا معجزہ عطا کیا تھا، جبکہ اس قسم کا معجزہ آج تک کسی پیغمبر یا نبی کو عطا نہیں کیا گیا۔ اور حضرت داؤد علیہ السلام اپنی اسی خوبصورت آواز سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حمد و ثنا کے گیت گایا کرتے۔ آسمانی کتاب زبور میں آنے والے وقت کا تذکرہ نہیں ملتا، اور نہ ہی اس میں زندگی گزارنے کے سنہری اصول ملتے۔ زبور پوری کی پوری کتاب اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، بڑائی اور حکمت سے بھری ہوئی تھی۔ اس الہامی کتاب کی بنیاد پر کسی بھی معاشرے کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی۔ زبور کے نازل ہونے کے بعد بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے کا باقاعدہ طریقہ سکھایا گیا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت کرتے تو چرند پرند یہاں تک کہ دنیا کی ہر شے پر خاموشی چھا جاتی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز اور کلام میں اتنی مٹھاس تھی کہ لوگ اس کو دنیا میں ہی جنت سے آتی ہوئی آواز محسوس کرتے۔ بعض احادیث کے مطابق زبور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر ہوا ہے۔ یہ مجموعی طور پر 5 کتابیں ہیں اور 150 راگ۔ کہا جاتا ہے کہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 105 تورات سے نقل ہونے والی اکیلی آیت ہے، جو کہ اب بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ بعض احادیث کے مطابق زبور 104 آسمانی صحیفوں میں سے ایک ہے، جو کہ 18 رمضان المبارک کو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، کیونکہ قرآن مجید کی وہ واحد کتاب ہے جو پہلے انبیاء کرام پر نازل ہونے والی کتابوں کا لٹمس پیپر ہے۔ زبور نصیحتوں، دعاؤں اور مناجات پر مشتمل تھی، اور اس کتاب میں کوئی نئے احکامات یا پھر نئی شریعت نہ تھی۔ اور یہودی آج بھی ہیکل سلیمانی کے اندر زبور کے کلام کو دہراتی ہے۔